बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 6 सितंबर 2020 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। छुट्टी पर गए तारकीन का खरूज नहाई लग सकता है। सऊदी अरब से खरूज नहाई पर जाने वाले क्या दूसरे वीज़े पर आ सकते हैं? कुछ लोग कहते हैं कि खरूज नहाई पर जाने के बाद 5 बरस तक दूसरे वीज़े पर नहीं आ सकते। इनका ये भी कहना है कि ये नया कानून है। सऊदी अरब में महकमा इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट के कानून के मुताबिक मुमलिकत में कानूनी तौर पर रहने वाले गैर मुल्की अगर मुस्तकिल तौर पर वतन जाना चाहें तो इनके लिए लाजमी है कि वो खरूज नहाई यानी फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा हासिल करें। खरूज नहाई वीज़े पर जाने वाले जब भी चाहें दूसरे वीज़े पर मुमलिकत आ सकते हैं। इन पर किसी किस्म की कोई कानूनी पाबंदी नहीं है। यहाँ तक आपने नए कानून के बारे में सुना है, ऐसा कुछ नहीं। ताहम कफ़ील या साबका कंपनी से किसी मामले पर कानूनी इख्तलाफ हुआ हो तो इसकी जानिब से कानूनी तौर पर मुकर्ररा मुद्दत तक के लिए मुमलिकत आने पर पाबंदी आयद की जाए, जैसे लेबर कोड से भी मंजूर किया गया हो, तो वो सूरत हाल मुख्तलिफ होती है। इसमें जाने वाले गैर मुल्की इस बारे में भी मुत्तला किया जाता है। ताहम अगर ऐसा कोई मामला ना हुआ हो तो दोबारा आने पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं होती। छुट्टी पर गए हुए लोगों का कफ़ील खरूज नहाई लगा सकता है या नहीं? सऊदी अरब में कानून मेहनत के मुताबिक जो लोग वर्क वीज़े पर मुमलिकत में काम करते हैं, इनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से क़वानीन मुरतब किए गए हैं, जिनके मुताबिक कारकुन की मुस्तकिल तौर पर वापसी की सूरत में इनके तमाम हकूक़ और वाजिबात अदा करना कंपनी या कफ़ील की ज़िम्मेदारी है। यहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है तो कानून के मुताबिक वो तारकीन जो खरूज उदा पर मुमलिकत से गए हुए हैं, इनका खरूज नहाई नहीं लगाया जा सकता। खरूज नहाई यानी फ़ाइनल एग्ज़िट लगाने के लिए इस शख्स का मुमलिकत में होना और कारआमद अकामा होना लाजमी है। इसके बगैर खरूज नहाई नहीं लग सकता। इस वक्त पाकिस्तान में हूँ, कफ़ील मेरा अकामा तजदीद करा सकता है। मौजूदा कोरोना वायरस की वजह से ताहाल बैनुल-अक़वामी सफ़र पर पाबंदी बरकरार है। ताहम इस हवाले से सऊदी हुकाम की जानिब से 2 बार गैर मुल्कियों के अकामा और खरूज उदा की मुद्दत में मुफ्त तोसी की जा चुकी है। हुकूमती रायत के बाद कफ़ील आपके अकामा की मुद्दत में तोसी करने का मजाज नहीं, क्योंकि अकामा की तजदीद के वक़्त कारकुन का मुमलिकत में होना ज़रूरी है। शाहराहों पर सुस्त ड्राइविंग पर कितना जुर्माना? सऊदी महकमा ट्रैफिक ने ड्राइवरों को ख़बरदार किया कि शाहराहों पर सुस्त रफ्तार ड्राइविंग से गुरेज करें। शाहराहों पर सुस्त रफ्तारी से ट्रैफिक मुअत्तल होती है और हादसात के ख़तरात बढ़ जाते हैं। महकमा ट्रैफिक का कहना है ऐसा करना ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी है और सुस्त रफ्तार ड्राइविंग पर एहतसाब होगा। बयान के मुताबिक शाहराहों और सड़कों पर सुस्त रफ्तार ड्राइविंग पर 100 से 150 रियाल तक का जुर्माना मुकर्रर है। अखबार 24 के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने बयान में कहा कि बाज़ लोग शाहराहों और सड़कों से गुजरते वक्त रुक कर बातें करने लगते हैं। एक ड्राइवर दूसरे ड्राइवर से रास्ता दरियाफ्त करने लगता है या सड़क पर रूनुमा होने वाले हादसात को देखने लगते हैं। ये सब कुछ मना है। सड़कों और शाहराहों पर ऐसा करने की कतन इजाज़त नहीं है। कानून मेहनत में नई तरमीम क्या है? सऊदी अरब में उम्मुल कुरा सरकारी गज़ट ने कानून मेहनत में तरमीम का मतन शाया किया है। आजल वेबसाइट के मुताबिक तरमीम के तहत ये पाबंदी आयद कर दी गई है कि 18 बरस से कम उम्र के किसी भी शख्स को कान में मुलाजम नहीं रखा जा सकता। उम्मुल कुरा गज़ट ने सऊदी स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन के गवर्नर की जानिब से जारी करदा 33 नए स्टैंडर्ड्स की मंजूरी दी है, जिनका तल्लुक पेट्रोकेमिकल मसनूआत, इलेक्ट्रॉनिक और बरकी मसनूआत और इनकी खसूसियात, तामीराती सामान और खिदमात के शोबे की खसूसियत से है। सऊदी काबीना ने कानून मेहनत की दफ़ा 149 और 150 वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद की दरख्वास्त पर मनसूख की है, जबकि एक दफ़ा का इजाफ़ा कर दिया गया है। इस दफ़ा के तहत वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद को इख्तियार तफवीज़ किया गया है कि वो ऐसे पेशों और ऐसी सरगर्मियों की निशानदही करें जो कारकुन के लिए पुरखतर हों या नुकसानदेह हों, या वो ऐसा पेशा या ऐसा काम हो जिसे अंजाम देने की सूरत में कारकुन गैर मामूली नुकसानात से दो चार हो सकता हो। वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद को ये भी इख्तियार दिया गया है कि वो ऐसे ज़मरों का तयन करें जिन्हें इन पेशों या सरगर्मियों में आर्जी तौर पर या मुस्तक़बिल बुनियादों पर काम करने की इजाज़त ना हो।
وزیر افرادی قوت کو یہ بھی اختیار ہوگا کہ وہ اس قسم کے پیشوں اور سرگرمیوں میں مخصوص زمروں سے منسوب افراد کی ڈیوٹی کو مشروط کر دیں اور وہ اس حوالے سے ان کے اوقات کار بھی متعین کریں۔ سعودی کابینہ نے قانون محنت کی دفعہ 186 میں جو ترمیم منظور کی ہے، اس کے مطابق دفعہ 186 کے تحت 18 برس سے کم عمر کے کسی بھی شخص کو کان یا پتھر توڑنے والے مراکز میں ملازم نہیں رکھا جا سکتا۔ سعودی عرب کے لیے پاکستانی ڈراموں کا عربی زبان میں ترجمہ۔ پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف سعید المالکی نے اسلام آباد میں حکمران جماعت تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر فیصل جوید سے ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ ریڈیو پاکستان کے مطابق جمعے کو ہونے والی اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے ثقافتی تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا گیا۔ نواف سعید المالکی اور سینیٹر فیصل جوید کے درمیان ملاقات میں اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا کہ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ پر نشر کرنے کے لیے پاکستانی فلموں اور ڈراموں کا عربی زبان میں ترجمہ کیا جائے گا۔ سینیٹر فیصل جوید نے ثقافتی تعاون دونوں برادر ملکوں کے عوام کے درمیان روابط کو مزید بہتر بنائے گا۔ سعودی عرب کے سفیر نواف سعید المالکی نے کہا کہ ملکی سیاحت کی صنعت کو ترقی کے لیے پاکستان کے خوبصورت چہرے کو عالمی سطح پر اجاگر کیا جائے گا۔ خیال رہے کہ چند دن پہلے وفاقی وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری نے پاکستان میں سعودی سفیر نواف سعید المالکی سے ملاقات کی تھی۔ وزیر مذہبی امور کی جانب سے جاری بیان کے مطابق دوران ملاقات میں نور الحق قادری کا کہنا ہے کہ پاک سعودی تعلقات مذہبی اخوت اور تعاون کے مضبوط رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں۔ نجی اداروں میں 75% اہم عہدوں پر سعودی ہوں گے۔ سعودی مجلس شورا نجی اداروں کو 75% کلیدی اسامیوں پر سعودیوں کے تقرر کا پابند بنانے والی ہے۔ اس حوالے سے ایک قرارداد کے مسودے پر بحث جلد ہوگی۔ قانون محنت کی دفعہ 26 کی دوسری شق میں ترمیم کر کے اس امر کو یقینی بنایا جائے گا۔ الریاض اخبار کے مطابق مجلس شورا کے ذرائع کا کہنا ہے کہ کلیدی عہدوں پر سعودیوں کی تقرری وقت کا اہم مطالبہ ہے۔ BA، MA اور PhD کی ڈگریاں رکھنے والے سعودی بڑی تعداد میں تیار ہو گئے ہیں۔ سعودی شہری اور غیر ملکی جامعات سے اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے مملکت واپس آ رہے ہیں۔ یہ مختلف علوم و فنون میں اعلیٰ ڈگریاں لے کر وطن پہنچ رہے ہیں، جبکہ سعودی جامعات سے بھی مختلف شعبوں کے ماہر تیار ہو چکے ہیں۔ مجلس شورا کے مطابق سماجی امور کی کمیٹی نے رپورٹ دی ہے کہ 75% کلیدی عہدوں پر سعودیوں کے تقرر سے نجی اداروں اور کمپنیوں کے مالکان اور ان کی مجالس انتظامیہ کے متعدد اہم تبدیلیاں لانے میں مدد ملے گی۔ کلیدی عہدوں پر فائز سعودی ہم وطنوں کو نجی کمپنیوں اور اداروں میں تعینات کرنے کی اسکیمیں تیار کریں گی۔ ان کی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھائیں گے، انہیں مقررہ وقت کے اندر پیشہ ورانہ استعداد دلانے کا اہتمام کریں گے۔ کلیدی عہدوں پر فائز غیر ملکیوں کی خدمات سے مملکت کو بے نیاز کرنے کی راہ ہموار کریں گے۔ اس وقت سعودی عرب میں بیشتر کلیدی عہدوں پر غیر ملکی تعینات ہیں۔ آذربائیجان سے گھریلو ملازمیں لانے کا فیصلہ۔ سعودی عرب میں پہلی مرتبہ آذربائیجان سے گھریلو ملازمیں لانے کا فیصلہ کیا گیا۔ حال میں ریکروٹنگ ایجنسی نے بتایا کہ آذربائیجان سے گھریلو ملازمیں لائی جائیں گی۔ سعودی عرب کے متعلقہ حکام نے اس کی منظوری دی ہے۔ عکاظ اخبار کے مطابق ریکروٹنگ ایجنسی کا کہنا ہے کہ آذربائیجان سے مسلم باورچی خواتین لانے کے لیے وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کے متحد مسانت پلیٹ فارم سے لائسنس مل گیا ہے۔ ریکروٹنگ ایجنسی کا کہنا ہے کہ آذربائیجان سے گھریلو ملازمہ لانے کی لاگت 15,000 ریال ہوگی۔ یہ اب تک معروف ملکوں سے گھریلو ملازماؤں کی درآمد کی لاگت کے حوالے سے مناسب ہے۔ سری لنکا سے گھریلو ملازمہ لانے کی لاگت 25,000 ریال آ رہی ہے، جبکہ کارروائی مکمل کرنے میں 90 دن لگتے ہیں۔ فلپائن سے گھریلو باورچی خاتون کی درآمد کی لاگت 16,000 ریال ہے اور کارروائی 90 روز میں مکمل ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ آذربائیجان مغربی ایشیا اور مشرقی یورپ کے درمیان واقع ہے۔ اس کے مشرق میں بحر کرین، شمال میں روس، شمال مغرب میں جارجیا، مغرب میں آرمینیا اور جنوب میں ایران واقع ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔